भारतीय जांच एजेंसियों को एक बड़ी कामयाबी मिली है। तस्वीरों में दिख रहा यह शख्स आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा का सदस्य है। आतंकी सलमान रहमान खान को विदेशी धरती से दबोचकर भारत ले आया गया है। भारत में दहशतगर्दी के वारदात को अंजाम देकर पूर्वी अफ्रीका के देश रवांडा में छिपा बैठा यह आतंकी सोच रहा था कि वो भारतीय जांच एजेंसियों से बच जाएगा। इंडिया ब्रिंग्स बैक सलमान खान, फ्यूजिटिव, लश्कर ए तैयबा से ताल्लुक रखने वाला वो दहशतगर्द, वो मिलिटेंट जो कि मोस्ट वांटेड था इंडिया में। भारत ने रवांडा को ये बताया, यानी इंडिया की तरफ से इसको डिटेक्ट किया गया रवांडा में, और वहां पर फिर रवांडा को ये कहा गया कि ये इसको गिरफ्तार किया जाए, जिसकी वजह से पाकिस्तान को ज्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती है। और डॉक्टर जयशंकर ने बड़ी सख्त एक ट्वीट की है पाकिस्तान के हवाले से। जारी बात है क्योंकि इंडिया का मौक़िफ़ ही ये है कि पाकिस्तान जो है उसने नॉन स्टेट एक्टर्स जिसमें लश्कर ए तैयबा जैसे जो मिलिटेंट्स हैं उनको भेजा। वो हाफिज सईद हो, चाहे सैयद सलाहुद्दीन हो, या फिर और दूसरे जो मसूद अजहर वगैरह यहाँ पर पाए जाते हैं, उनके खिलाफ जब तक कोई एक्शन नहीं होगा तब तक भारत और पाकिस्तान के बीच में भी कोई बात नहीं हो सकती। उस ट्वीट में उन्होंने कहा है कि नेवर फॉरगेट नेवर फॉरगिव। इसका मतलब ये है कि हम आपको भूले नहीं हैं, हम आपको भूले नहींगे और हम ना आपको माफ करेंगे। लेकिन रवांडा से इंडिया के बहुत ही अच्छे रिलेशंस हैं। NIA उन्होंने उसको वापस वो लाए हैं ऑन थर्सडे, ब्रॉड बैक लश्कर ए तैयबा फ्यूजिटिव सलमान खान। राष्ट्रीय जांच एजेंसी NIA को आतंकवाद के खिलाफ बड़ी कामयाबी मिली है। NIA लश्कर ए तैयबा के बड़े कमांडर सलमान खान को रवांडा से भारत लाई है। खान पर बेंगलुरु की जेल में देश के खिलाफ साजिश रचने और लोगों को कट्टरपंथी बनाकर आतंकी फौज तैयार करने का आरोप है। NIA अधिकारी ने कहा है कि सलमान को 27 नवंबर को हिरासत में लिया गया और 28 नवंबर को भारत लाया गया। सलमान 2020 के बाद से NIA के रडार पर था और एजेंसी उसके प्रत्यार्पण की कोशिश में थी। NIA ने इस काम में रवांडा जांच ब्यूरो, इंटरपोल और राष्ट्रीय केंद्रीय ब्यूरो की सहायता ली है। भारतीय अधिकारी ने एक बयान में कहा, NIA के अनुरोध पर CBI ने 2 अगस्त 2024 को इंटरपोल से सलमान खान के खिलाफ एक रेड नोटिस जारी करवाया था। खान की लोकेशन ट्रेस करने के लिए विश्व स्तर पर कई कानून प्रवर्तन एजेंसियों को जानकारी दी गई। तब पता लगा कि सलमान रवांडा में छिपा हुआ है। इंडिया ब्रिंग्स बैक सलमान खान, फ्यूजिटिव, लश्कर ए तैयबा से ताल्लुक रखने वाला वो दहशतगर्द, वो मिलिटेंट जो कि मोस्ट वांटेड था इंडिया में, जिसके सर पर इनाम भी था, और जो आलमी तंजीमें हैं, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस कुछ ऐसी, उनमें भी उसका नाम वांटेड के तौर पर शामिल था। वो सलमान खान आई थिंक 40-45 ईयर्स इस बंदे की एज है, और वो दहशतगर्द जिसका ताल्लुक लश्कर ए तैयबा से है, वो अब रवांडा में गिरफ्तार हुआ है। तो ये क्या कहानी है कि रवांडा में वो कैसे अरेस्ट हुआ और भारत कैसे आया? तो देखिए, इसमें ये आ रहा है इस वक्त कि जो नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है भारत की, NIA उन्होंने उसको वापस वो लाए हैं ऑन थर्सडे, ब्रॉड बैक लश्कर ए तैयबा फ्यूजिटिव सलमान खान एंड एक्यूज्ड इन द बेंगलुरु प्रिजन टेरर कंस्पिरेसी केस फ्रॉम रवांडा, और इसमें आफ्टर सिक्योरिंग हिज एक्सट्रेडिशन फ्रॉम देयर। अच्छा, अब ये क्योंकि मैंने इसकी जब डिटेल्स पढ़ी तो पता ही चला कि बेंगलुरु में जो इस तरह के एक तो हथियार जो हैं वहाँ पर फराहम करने के लिए और वहाँ पर दहशतगर्दी करने के लिए जो प्लान ये बना रहा था और बनाया गया था, उसके ऊपर जब उसका पता चला और वो प्लान खुल गया और उसके बाद इसको ये खतरा हुआ कि ये गिरफ्तार हो जाएगा, तो ये वहाँ से भागा और उसके बाद रवांडा में ये था। यानी इस वक्त जो था, जो लाया गया वो रवांडा से लाया गया। रवांडा में मैं देख रही थी कि ये तफसीलात डिटेल्स आ रही थी कि इसकी एक दुकान थी और वहाँ पर ये दुकानदार के तौर पर काम करता था, लेकिन भारत ने रवांडा को ये बताया, यानी इंडिया की तरफ से इसको डिटेक्ट किया गया रवांडा में, और वहाँ पर फिर रवांडा को ये कहा गया कि ये इसको गिरफ्तार किया जाए, और रवांडा ने इंडिया के कहने पर गिरफ्तार किया इसको। और गिरफ्तारी के बाद देखिए, एक होता है कि
کہنے پر گرفتار کر لیا جائے، لیکن دوسرا ہوتا ہے ایکسٹریڈیشن. اب کچھ کنٹریز ایسے ہوتے ہیں جن کے بیچ میں کچھ ایسے ایگریمنٹس ہوتے ہیں کہ جس پہ آپ ایکسٹریڈائٹ کر سکتے ہیں، یعنی کوئی آپ سے مانگے جو کہ انٹرپول کے تھرو، اور بہت ساری ایسی چیزیں اس طرح کے جو ہیں وہ میکینزم ہوتا ہے. لیکن روانڈا سے انڈیا کے بہت ہی اچھے ریلیشنس ہیں. کچھ سال پہلے مودی صاحب بھی وہاں پر ان کا وزٹ، اور اس کے بعد وہاں پر بڑی تعداد میں جو ہے انہوں نے ان کو پیسہ بھی دیا روانڈا کو، اور روانڈا کی جو آپ کہہ لیں کہ ان کی ویلفیئر کے لیے کافی کام ہے. تو بھارت کا یہ کام کہ وہ ایسے کنٹریز کی ویلفیئر کے لیے نہ صرف بجٹ رکھتا ہے بلکہ ان کو جو ہے وہ مدد بھی کرتا ہے. تو آبویسلی پھر جب آپ کے ایسے تعلقات ہوتے ہیں کنٹریز کے ساتھ تو وہ آپ کا ساتھ دیتے ہیں. تو روانڈا نے کہا ہاں جی ٹھیک ہے. روانڈا نے انڈیا کے کہنے پر اس کو گرفتار کیا وہاں پر، اور اس کے بعد اب اس کو لے آیا گیا ہے انڈیا واپس. اب یہاں پر اس سے پوچھ گچھ ہوگی، سارا اس کے اندر بہت ساری چیزیں کھلیں گی. دیکھیں ایک تو یہ بڑی ہی ایک، میں آپ کو یہ بتاؤں، میں نے ایک پروگرام کیا اس سے پہلے، میں نے آپ کو یہ بتایا کہ جو وہ والا پروگرام تھا جو کہ ممبئی اٹیکس پہ کیا تھا میں نے، اور اس میں نے آپ کو یہ کہا تھا کہ دیکھیے ڈاکٹر جے شنکر نے کہا ہے کہ وی ول نیور فارگیٹ اینڈ وی ول نیور فارگیو. تو ابھی وہ ڈیٹ گزری ہے ممبئی حملوں کی، اور اسی کے ساتھ یہ ایک بڑی خبر آ رہی ہے. تو یہ بتایا ہے انڈیا نے، ڈاکٹر جے شنکر نے اور مودی حکومت نے یہ بتایا ہے کہ جو ڈاکٹر جے شنکر نے کہا تھا کہ وی ول نیور فارگیو اینڈ وی ول نیور فارگیٹ، تو وہ نہیں بھولے. اور یہ دیکھیں اجمل قصاب لشکر طیبہ کا، اور اب انہوں نے ایک اور انہی ڈیٹس کے اندر اسی اس میں سینیریو میں کہ جب ممبئی حملوں کی ابھی ڈیٹ گزری تو انہوں نے ایک لشکر سے تعلق رکھنے والا ہی دہشت گرد وہاں سے پکڑوا لیا ہے اور بھارت منگوا لیا ہے. یہ پریکٹیکل جواب ہے. ایک تو انہوں نے ان کی وربل سٹیٹمنٹ تھی نا، یعنی ایک انہوں نے زبانی کہا تھا کہ بھئی ہم کبھی نہ بھولیں گے اور نہ ہی ہم کبھی معاف کریں گے. تو انہوں نے یہ پریکٹیکلی کر کے دکھا دیا ہے. اور اسی دوران جو ہے یہ بندہ بھی آگے بڑے، یہ ظاہر شرم کی بات ہے، بڑی بدنامی کی، اور بڑی خیر اب کہاں، مطلب کہ اسامہ بن لادن پکڑا جاتا ہے تو ایبٹ آباد سے پکڑا جاتا ہے، پھر اجمل قصاب کا تعلق نکلتا ہے تو وہ ادھر سے نکلتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ یہ بندہ پکڑا جاتا ہے. یہ جتنے بھی دہشت گرد دنیا میں جو موسٹ وانٹیڈ، جو کہ یو این سے لے کر اور جتنی بھی ایسی آرگنائزیشنز ہیں وہاں پر بھی موسٹ وانٹیڈ ہیں، سارے دہشت گرد جڑے ہے نا انہوں کا تعلق اتوں ہی نکلتا ہے. تو یہ جو ہے یہی تو ہے FATF میں نام کیوں ہے نام. اب جو حافظ سعید ہے وہ گرفتار، خیر دیکھیں نظر بند اور گرفتار، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کیڑی گرفتاری تھی کیڑی نظر بندی، وہ ایسی خبریں بھی آتی رہی اور آپ کو کافی لوگ ایسی خبریں پہنچاتے بھی رہے ولاگس کے تھرو کہ جناب وہ جو ہیں وہ تو پھر رہے ہیں، انہوں نے وہاں پہ تقریر کر دی، یہاں پہ تقریر کر دی وغیرہ وغیرہ. تو یہ جو ہے یہ ساری باتیں اکٹھی ہوتی رہتی ہیں، اور جب یہ باتیں اکٹھی ہوتی ہیں نا تو اس کے بعد پھر FATF میں نام جاتا ہے، اور پھر بھارت یہ کہتا ہے ہاں جی ہم نے کروایا FATF. انڈیا ڈاکٹر جے شنکر نے کہا تھا کہ جی FATF میں جو نام کیا، ہاں ہم نے کوشش کی.